बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम अन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम अन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हम अपनी बात किसी से क्यों नहीं मनवा सकते? आज की ये जो वीडियो है इसको ज़रूर और पूरा देखिएगा, फिर आपको पता चल जाएगा कि हम किसी से अपनी बात क्यों नहीं मनवा सकते। हम कौन से वो अल्फाज हैं, कौन से वो तरीके हैं जो हम गलत इस्तेमाल करते हैं अपनी बात मनवाने के लिए, और अमूमन बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं। एक दिन हवा जो है वो चल रही थी और हवा बड़ी गुनगुनाती लहरती घूम रही थी, तो वो घूमते घूमते सूरज के पास गई। सूरज के पास जाके सूरज को कहती है कि मैं तुमसे ज्यादा ताकतवर हूं। अब सूरज उसकी ये बात सुन के मुस्कुराने लगा कि अच्छा, तू मुझसे ज्यादा ताकतवर है? हवा कहती है हाँ, मैं तुमसे ज्यादा ताकतवर हूं। फिर सूरज ने उसके से कहा कि अच्छा, ये तो बताओ कि कैसे तू मुझसे ज्यादा ताकतवर है, तू क्या कर सकती है? तो हवा कहती है कि जो सूरज तुम काम नहीं कर सकते वो मैं कर सकती हूँ। अच्छा, सूरज ने कहा चलो ठीक है, आज फिर एक छोटी सी मिसाल कायम करते हैं। और वो क्या थी कि सूरज ने जमीन पर देखा, जो कि उनको एक शख्स नजर आया। अब वो बूढ़ा शख्स, उसने कोट पहना हुआ था। जब उसने कोट पहना हुआ था तो हवा कहती है कि ये जो शख्स है इसका कोट मैं उतरवा सकती हूँ। अगर इसका कोट मैं उतरवाने में कामयाब हुई तो मैं तुमसे ज्यादा ताकतवर हूँ, और अगर इसका कोट तुम उतरवाने में कामयाब हो गए तो मैं मान लूंगी कि तुम ज्यादा ताकतवर हो। अब हवा ने क्या किया कि हवा वहां तेजी से आई और उस शख्स के इर्द गिर्द घूमना शुरू कर दिया। हवा ने बहुत शिद्दत से उस शख्स को हिट करना शुरू किया। अब उस शख्स को सर्दी लगने लग गई क्योंकि हवा तेज थी। उसने अपने दोनों बाजू अपने सीने पे जोर से कस लिए और अपने कोट को पकड़ लिया। हवा ने बहुत खींचने की कोशिश की, इधर उधर बहुत सी ताकत लगाई, हवा ने खींचा तानी की, लेकिन उस शख्स ने वो कोट जोर से जकड़ लिया। फिर वो शख्स इधर उधर देख के एक दीवार के साथ लगकर बैठ गया। हवा ने बहुत कोशिश की, लेकिन हवा की ये कोशिश नाकाम रही और हवा हिम्मत हार गई। अब हवा सूरज के पास सर झुकाए जा पहुंची तो सूरज ने उसको मुस्कुराते हुए देखा, जो कि जब हवा नीचे आई तो सूरज बादलों में छुप गया था। अब जब वो वापस सूरज के पास गई तो सूरज बादलों से वापस निकल आया। जब वो वापस निकल आया तो उसने हवा की तरफ देखा और फिर उस बूढ़े शख्स के ऊपर अपनी हल्की हल्की मुस्कुराहट भरी किरणें बखेर दी। जब उस शख्स ने सूरज की हल्की हल्की किरणें अपने ऊपर पड़ी देखी तो वो मुस्कुराकर वहां से उठ खड़ा हुआ और चलने लगा। सूरज अपनी आहिस्ता आहिस्ता तपिश उसके ऊपर डालने लगा। ऐसे में वो जो शख्स था उसने सूरज की तरफ देखा, जो कि उसके माथे पे हल्का हल्का पसीना आने लग गया। उसने पसीना साफ किया और कोट को उतार के अपने कंधे पे रख लिया। अब ये मंजर हवा भी देख रही थी। तो दोस्तों, हमारी जो जिंदगी है इसी में हम लोग यही गलती करते हैं। अगर आपने किसी से अपनी बात मनवानी है तो आप कभी भी जोर जबरदस्ती करके अपनी बात नहीं मनवा सकते।
آپ ہمیشہ ایسے ہی کریں کہ جیسے سورج کی کرنیں اس شخص پر ہلکی ہلکی پڑی تو وہ شخص مسکراتے ہوئے اس نے خود کوٹ اتارا اور اپنے کندھے پہ رکھ لیا۔ ہم بھی ایسا کر سکتے ہیں۔ اگر ہم کسی سے زور زبردستی سے بات منوا بھی لیں گے لیکن وہ اس بات سے خوش نہیں ہوگا اگلا انسان، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی بات کو نرم لہجے، نرم مزاج اور اچھے الفاظوں کے ساتھ ہم اپنی بات کو منوا سکتے ہیں، اور اس طرح آپ بھی اپنی زندگی میں ایسا ہی کیجیے۔ کیونکہ ہم کسی سے زبردستی کوئی بات منوائیں گے نا، فرض کریں ہم بچوں کو ہی اگر لے لیں، ہم بچوں کو کہیں گے کہ آپ نے اسکول کا کام کیا نہیں کیا، کیوں کیا، تو ان کے اوپر ایک پریشر الگ سے آ جائے گا، وہ ڈپریشن میں بھی جا سکتے ہیں، وہ ٹینشن لے سکتے ہیں کہ ہم نے کام نہیں کیا، ابھی ہمیں ٹیچر ڈانٹے گی، ابھی ہمیں ماما ڈانٹے گی، ابھی ہمیں ہو سکتا ہے مار پٹے، کیونکہ اکثر دیکھا گیا ہے نا بچوں کو مارا بھی جاتا ہے پڑھائی کے سلسلے میں، تو وہ اس چیز کی ٹینشن لے لیں گے۔ لیکن اگر آپ وہی چیز آپ پیار سے کریں، کسی بھی حوالے سے ہو، تو وہ آپ بچوں کو پیار سے کریں تو وہ اتنے اچھے طریقے سے ہینڈل ہو جاتے ہیں، نہ کہ ان کو زور زبردستی سے کیا جائے۔ اور زور زبردستی کا جو بھی، اگر آپ بڑے کسی شخص سے، کوئی آپ کا بڑا شخص ہے نا، آپ کے ارد گرد آپ کے بھائی جو بھی ہیں، آپ جب تک ان پہ زور زبردستی کرتے رہیں گے نا تو وہ آپ کی بات نہیں مانیں گے۔ بہتر ہے آپ ان سے جو بھی وہ بات کریں بس پیار سے بات کریں، تو ایک نہ ایک دن انہیں یہ احساس ضرور ہو جائے گا کہ اگلا بندہ جب اتنے پیار سے بات کر رہا ہے تو اس کے پیچھے بھی اس کی خلوص، اس کی محبت، اس کی نیک نیتی شامل ہے۔ اور جب نیک نیتی سے جو کوئی بات کی جائے یا کوئی کام کیا جائے تو وہ ضرور اس میں وہ شخص کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس لیے اپنی نیتوں کو صاف رکھیے۔ امید کرتی ہوں میری آج کی یہ چھوٹی سی بات آپ کے ضرور کام آئے گی، اور کام آنے والی ہے اگر آپ اس پہ عمل کریں گے تو۔ انشاءاللہ تعالی پھر کسی اچھی سی معلوماتی بات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اپنے ساتھ اپنے ارد گرد جو آپ کے پیار کرنے والے ہیں ان کا خوب سارا خیال رکھیں، کسی کو اکیلا مت چھوڑیں، اس دنیا میں کسی نہ کسی کا سہارا ضرور بن جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کر دے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی مشکلات کو دور کر دے۔ آمین ثم آمین۔ فی امان اللہ۔